हर किस्म के रूहानी जिस्मानी मसाइल और वज़ाइफ के लिए पीर इकबाल कुरैशी चैनल को सब्सक्राइब करें। पीर इकबाल कुरैशी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज आपको एक बहुत ही ख़ास अमल अनायत करना है। बहुत से लड़के लड़कियां चूँकि इश्क़े मजाजी का शिकार हो जाते हैं, और चूँकि एक मोहब्बत ऐसी चीज़ है कि जब इंसान के दिल में ये चीज़ आ जाती है तो उसे किसी चीज़ का होश नहीं रहता, खालिक की मोहब्बत हो या मखलूक की मोहब्बत हो। अब ये अक्सर इस बात पे परेशानी का शिकार होते हैं कि फ़लाँ से मोहब्बत हुई, अब वो रिश्ते में रुकावटें हैं, उसके अहले खाना, वालिदैन, बहन भाई फ़लाँ नहीं मान रहे, या फ़लाँ महबूब है वो नहीं मान रहा, जो मतलूब है वो नहीं मान रहा। अब ये दोनों तरफ से चीज़ें होती हैं, लड़का नहीं मान रहा, लड़की नहीं मान रही, उसके माँ बाप नहीं मान रहे, या इसी तरह जो है कुछ और अफराद हैं जो बीच में नहीं मान रहे। इन दोनों सूरतों में कि अगर आपको कि लड़का हो लड़की की तरफ, लड़की हो लड़के की तरफ, या उसके वालिदैन या अहले खाना की तरफ कोई भी ना मान रहा हो, ये इतना पुरतासीर अमल है, मुजर्रब अमल है। इसकी वजह से अल्लाह तबारक व तआला रुकावट दूर कर देगा और उनके दिलों को एकदम राग़िब कर देगा। चंद दिनों के अंदर इंशाअल्लाह आपकी मुराद पूरी हो जाएगी, मतलूब महबूब बेकरार हो जाएगा। अब ये चीज़ ज़हन नशीन कर लीजिए, क्योंकि इंसान को अल्लाह तबारक व तआला ने फितरी तौर पे मोहब्बत करने वाला पैदा किया है। अब इसके दिल में मोहब्बत होती है या खालिक की या मखलूक की। अब मोहब्बत होना ये ऐब नहीं है, लेकिन जब ये फितना और गुनाह की तरफ आ जाए तो फिर ये ऐब बन जाती है। ये अमल भी आप सही मकसद के लिए इस्तेमाल करेंगे तो आपके ज़िंदगी में सुकून आएगा, मुराद पूरी होगी। अगर आप इसको गलत मकसद के लिए इस्तेमाल करेंगे तो आप नुकसान का भी शिकार हो सकते हैं। बहुत बड़ा नाम है कैस, जिसे मजनू कहा जाता है, और इमाम इब्न कसीर रहमतुल्लाह अलैह ने अल बिदायत व निहाया के अंदर जो तारीख़ है, बहुत बड़ी अजीमुश्शान किताब है, तारीख़ की कदीम कई जिल्दों में है, उसमें उसका जिक्र किया और आपने फरमाया कि मजनू अल्लाह का वली था, वो गुनाहगार नहीं था। जो आज मुआशरा पेश करता है ये गुनाह का उसको बनाकर, ये गलत है। मजनू एक नेक इंसान था, उसे मखलूक की मोहब्बत हुई और लैला की मोहब्बत का शिकार हुआ, और उसके अंदर वो इतना जो है फना हो गया कि उसे हर चीज़ का होश ख़त्म हो गया। लेकिन वो था फिर भी अल्लाह का वली। वो अल्लाह की राह में जिहाद करते हुए तुर्किस्तान में एक शहर है कोमस, और सैयदना अमीर मुआविया रज़ी अल्लाह तआला के ज़माना में वहाँ शहीद हुआ है, और वहाँ उसका मकबरा बना है कोमस के अंदर। अब आप ये देखिए कि उसको उसके वालिद ने हरम काबा में पकड़ा। उसका वालिद बहुत बड़ा सरदार था, बहुत टिम्मा उसका नाम था, और जो है वो सरदार था कबीले का, अरब कबीले का। उसने कहा मजनू को, कैस को वहाँ पकड़ा और दीवार काबा के पास उसने कहा गुलाफ़े काबा पकड़ लो और आज तौबा करो सिद्क़े दिल से कि तुमने हमें भी, हमारे ख़ानदान को भी अरब के अंदर बदनाम कर दिया, लैला लैला कहकर हर तरफ। तो कैस ने फ़ौरन जो है गुलाफ़े काबा को पकड़ा, और गुलाफ़े काबा को पकड़कर यूं हाथ उठाए, इलाही तुब्तु मिन कुल्लिल मआसी वलाकिन हुब्ब लैला ला अतूबू। ए अल्लाह, मैं सारे गुनाहों से तौबा करता हूँ, सारे गुनाहों से तौबा करता हूँ, लेकिन लैला की मोहब्बत से नहीं। अब वो मोहब्बत उसके दिल में इतनी गिर कर चुकी थी, तो लेकिन फिस्को फजूर की तरफ नहीं गया। ये नहीं कि मैसेजिंग हो रही है जैसे और गलत जो है मुलाकातें हो रही हैं, ये चीज़ें नहीं थी। वो एक मोहब्बत थी जो मखलूक के दिल में, और उस मोहब्बत की वजह से उसने अल्लाह की नाफरमानी नहीं की। अब ये अकीदत और मोहब्बत का पैदा हो जाना किसी मर्द या औरत का, तो ये कोई ऐब नहीं है। सैयदा आयशा सदीक़ा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा से हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बहुत मोहब्बत थी, सैयदा खुदैजा रज़ी अल्लाह तआला से बहुत मोहब्बत थी, तो आप हमेशा उनका जिक्र करते रहते थे। तो अब ये वजह है मोहब्बत का पैदा होना, ये बशरी कमज़ोरी है। लेकिन गलत चीज़ों से बचना, फिस्को फजूर से बचना। अब अगर आप महबूब को बेकरार करना चाहते हैं,
یا اس کے اہل خانہ میں سے جو نہیں مان رہا اس کو بے قرار کرنا چاہتے ہیں، اور آپ یہ چاہتے ہیں کہ وہ بھی میری طرف دل سے محبت لے کر راغب ہو اور ایک اچھا رشتہ نکاح کے بعد قائم ہو اور ہم ایک اچھے رشتے میں، سنت رشتے میں جڑ جائیں، اور اس کے لیے آپ یہ عمل خاص طور پہ کریں، بہت خاص عمل ہے، اور یہ نچوڑ ہے تمام وظائف کا، تمام جتنے بھی آپ وظائف کرتے ہیں اس مقصد کے لیے کہ رشتہ ہو جائے، فلاں مان جائے، بے قراری آ جائے محبوب میں، تو سب سے بہترین مجرب عمل یہ ہے جو قرآن حکیم سورہ یوسف کی زینت ہے، قرآن پاک سورہ یوسف میں اللہ نے اتارا کہ اس وقت حسن یوسف کو دیکھ کر زلیخا بے قرار ہو گئی تھی اور وہ متوجہ ہوئی تھی، یوسف علیہ السلام متوجہ نہیں ہوئے، تو اس لمحے کو اللہ کے قرآن نے یوں بیان کیا، اور یہ الفاظ اتنے پرتاثیر ہیں کہ جو انسان ان الفاظ کو ادا کرے گا اللہ تبارک و تعالی محبوب کو بے قرار کر دیں گے۔ اب یہ ایک تو محبوب آپ کا آفس میں بھی ہو سکتا ہے، آپ کا باس بھی ہو سکتا ہے، رشتے کے علاوہ بھی، کسی سے نکاح کرنے کے علاوہ بھی آپ کسی سے کام لینا چاہتے ہیں، عدالت کا ہے، کچہریوں کا ہے، خاندان برادری میں کوئی بھی ہے، تو سب کے لیے استعمال کر سکتے ہیں، اور خاص طور پہ جو اہل خانہ نہیں مان رہے رشتے یا دیگر چیزوں میں، تو آپ ان الفاظ کو پڑھیے، سورہ یوسف، قد شغفہا حبا، اور اتنا جملہ ہے، قد شغفہا حبا، ان الفاظ کو آپ نے 370 مرتبہ پڑھنا ہے، اور پڑھنا بھی عصر اور مغرب کے درمیان ہے، اور آپ کوشش یہ کریں کہ جو محبوب مطلوب ہے اس کی تصویر پر اس کو پھونکیں بعد میں، اگر وہ نہیں ہے تو تصور کر کے اس کے سینے پہ پھونک دیں، 370 مرتبہ اول آخر درود شریف پڑھیں، درود ابراہیمی نماز والا، اور خواتین کے خاص ایام آ جائیں تو وہ بعد میں پورے کر لیں دن۔ اب آپ اس کو 370 مرتبہ 40 دن لگاتار پڑھیں، اور کوشش یہ کریں کہ آپ کی جگہ ایک ہو، اگر آپ نے کہیں سفر کرنا ہے تو جائے نماز ایک رکھ لیں، اس کو ساتھ لے جائیں، اور آپ وقت کی پابندی کریں، عصر اور مغرب کے درمیان کا ہو، اور پھر یہ پڑھنے کے بعد تصور کر کے پھونکیں، اور اس کے بعد دعا کریں، اللہ تبارک و تعالی انشاءاللہ 40 دن کے اندر آپ کا مسئلہ حل فرما دیں گے۔ اللہ کے فضل سے بے شمار مرد اور خواتین جو ہمارے پاس آتے ہیں اور ان کو یہ وظائف دے کر ہم نے الحمدللہ ان کی مراد کو اللہ نے پورا کیا، اور ان کی مراد پوری ہوئی اور ان کے مسائل حل ہوئے، یہ اتنا مجرب ہے کہ اس کے ساتھ اگر کسی پہ کوئی بندش یا رکاوٹ ہے تو اس کا رابطہ کر کے پہلے ختم کرا لیں تو زیادہ بہتر ہے، تاکہ آپ کو رکاوٹ کا سامنا نہ ہو، بندش کا سامنا نہ ہو، پھر یہ اور تاثیر اس کی 100% ہو جاتی ہے۔ انشاءاللہ یہ عمل کی سب کو اجازت ہے، اور ہمارے یوٹیوب چینل پہ جتنے وظائف آتے ہیں وہ ان سب کو اجازت ہے جو اس کو سنتے ہیں، اور آگے دعوت کی نیت سے 2-3 احباب، کم از کم 3 احباب میں دعوت کی نیت سے بھیجتے ہیں، تاکہ قرآن سے ہمارا تعلق جڑے۔ ادھر ادھر غیر شرعی منتر، غیر شرعی تعویذات، غیر شرعی لوگوں کے پاس جانے سے عقیدہ بھی خراب اور ساتھ ہی آپ کی زندگی بھی خراب، اس لیے آپ قرآن سے تعلق جوڑیں، قرآن آپ کو ہر مسئلہ حل کرے گا، اور انشاءاللہ آپ کی مرادیں پوری ہوں گی۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔